सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग सभिनी खे भली कार। अमांजे पंहिंजे प्रोग्राम सलाम सिंध में शाज़ी करीम जिलानी हमेशा जीअं अमां सां गॾु आहे। उम्मीद कयां थी त ॾेह में परॾेह में हिन महिल पंहिंजो क़ीमती वक़्तु कढी अमां ही प्रोग्राम ॾिसी रहिया आहियो। सो थैंक यू सो वेरी मच। ऐं अव्हांजो फीडबैक हमेशा असां ताईं पहुचंदो आहे, जंहिंमें काफ़ी ॻाल्हियूं हूंदियूं आहिनि। ऐं हमेशा सलाम सिंध जे ऑफिशियल फैन पेज ते जॾहिं बि मूंखे टाइम मिलंदो आहे त अॼुकल्ह मां उनखे पाण ई अपडेट कयां पई ऐं अव्हां जे सभिनी मैसेजिस जो जवाबु मां ज़रूरु ॾींदी आहियां। पर हिकिड़ी ॻाल्हि जेका सभिनी महिरबाननि खे हिते अॼु मां सोचियो त बजाए जो मां हेॾो होॾो जूं ॻाल्हियूं कयां, कुझु अव्हां सां मुखातिबु थियां ऐं अव्हां जी ॻाल्हि अव्हां सां कयां ऐं अव्हां जूं जेके शिकायतूं आहिनि, अव्हां जूं जेके ॻाल्हियूं आहिनि, अॼु छो न उन्हनि जो जवाबु ॾियां। सो ॾिसो, ज़िंदगी इलाही घणी टफ आहे ऐं इंसानु जॾहिं ख़ासि करे हिन फील्ड में अचे थो त पोइ पंहिंजे ज़ाती ज़िंदगी लाइ बि इलाही घटि इंसान खे टाइम मिलंदो आहे, छो जो हिन खां अलावा बि काफ़ी कम कारियूं आहिनि। त जेकॾहिं कॾहिं तव्हांजे कंहिं मैसेज जो जवाबु असां नथा ॾियूं त बराए महिरबानी उनखे माइंड न कंदा कयो ऐं कॾहिं बि ॾुख न कंदा कयो, छो जो असांजी पहिरियों त कोशिशि हूंदी आहे त जेकॾहिं तव्हां को फीडबैक ॾियो था, का राय तव्हांजी असां ताईं पहुचे थी त उन हवाले सां असां वटि जेको बि जवाबु हूंदो आहे या जेका बि ॻाल्हि असांखे उन वक़्तु मुनासिबु लॻंदी आहे त तव्हांखे चवणु खपे, असां बिल्कुलु चवंदा आहियूं। सो इन करे जेकॾहिं तव्हांखे कॾहिं जवाबु नथो मिले त ईअं बि थी सघे थो त तव्हांजो मैसेज पहुतो न हुजे। जेकॾहिं मैसेज पहुची थो वञे त ईअं बि थींदो आहे त भई जस्ट सलाम दुआ आहे, हाणे हर कंहिंजे सलाम दुआ जो जवाबु त माण्हू नथो ॾेई सघे। सो इन करे हमेशह हिते अर्ली मॉर्निंग सुबुह जॾहिं बि ईंदा आहियूं त तव्हांजी सलाम ऐं तव्हांजा जेके पैगाम पहुचंदा आहिनि उनजो जवाबु असां ज़रूरु ॾींदा आहियूं। ऐं अक्सर वरी इहो बि चयो वेंदो आहे त अदी असांजो नालो खणो, त भाउ एतिरा माण्हू आहिनि मां कंहिं जो नालो खणां। जेकॾहिं मां हिकिड़े जो नालो खणंदसि, ॿिए जो नालो न खणंदसि त वीचारे खे ॾुख थींदो त हाणे हे जेको परिस्तार आहे इन जो नालो खईं, मुंहिंजो नालो न खईं। ईअं वरी असांजूं अदियूं आहिनि, उहे बि चवंदियूं आहिनि त अदी असां तव्हांखे मैसेज कयो आहे, हाणे असांजो नालो पंहिंजे प्रोग्राम में खणिजो। त ॾिसो अदी पॉसिबल न आहे हूंदो। माशाल्लाह एतिरा असांजा व्यूअर्स आहिनि, एतिरा माण्हू आहिनि जेके सलाम सिंध ॾिसनि था, लखे करोड़े माण्हू आहिनि। हाणे ॿुधायो एतिरा नाला मां काॾों यादि कयां, मूंखे पंहिंजो नालो यादि न आहे रहंदो। कॾहिं कॾहिं मूंखां विसरी वेंदो आहे, शाज़ी करीम चई छॾींदी आहियां, जिलानी विसरी वेंदो आहे। कॾहिं कॾहिं ईअं थींदो आहे त पंहिंजो नालो ई अनाउंस कोन कंदी आहियां। सो ईअं थींदो रहंदो आहे ज़िंदगी में। सो बराए महिरबानी कंहिं बि ॻाल्हि जो ॾुख न कंदा कयो, छो जो असां अर्ली मॉर्निंग पंहिंजो टाइम कढूं था सिर्फ़ु अव्हां जे लाइ कोशिशि कयूं था, अव्हां जे लाइ असां सुठो प्रोग्राम डिज़ाइन कंदा आहियूं ऐं उहे सभई शयूं तव्हांखे पसंदि अचनि थियूं। इहा ई असांजी अचीवमेंट आहे। ऐं ॿी ॻाल्हि इहा त असां कॾहिं बि न चाहींदा आहियूं त असां कंहिंजी दिलि आज़ारी कयूं। हा, इंसान आहियूं, ख़ता जा पुत आहियूं, कॾहिं कॾहिं थी वेंदो आहे त कुझु ॻाल्हियूं असां न चाहींदा आहियूं पर उहे शयूं थी वेंदियूं आहिनि। पर छा कजे, ज़िंदगी आहे न, ज़िंदगी में सभई शयूं थींदियूं आहिनि। सो इन करे बराए महिरबानी कंहिं बि शइ खे दिलि ते न वठंदा कयो। ॿी ॻाल्हि इहा त अक्सर इहो बि चयो वेंदो आहे त जॾहिं तव्हां वटि कॉल ईंदी आहे ऐं टीवीअ जो आवाज़ु बंदि हूंदो आहे त तव्हांजे चहिरे जा एक्सप्रेशन्स थोरा ख़राबु थी वेंदा आहिनि। बिल्कुलु थींदा आहिनि। छो थींदा आहिनि, जो मां हमेशह जॾहिं बि ऑन ईयर ईंदी आहियां हिकिड़ी ॻाल्हि चवंदी आहियां, ॾिसो अव्हांजूं कॉल्स असांजे लाइ सभु कुझु आहे। अव्हां कॉल कयो था, इहो ई रीज़न आहे त असां अञा वधीक ॻाल्हाइण जो मवादु मिले थो, तव्हांजा सुवाल असां ताईं पहुचनि था। पर छा हूंदो आहे न त टेक्निकल कुझु शयूं आहिनि जिन खे मद्देनज़र रखणु खपे। हाणे अक्सर ईअं हूंदो आहे त तव्हांजे टीवीअ जो आवाज़ु एतिरो घणो हूंदो आहे, असांखे का ॻाल्हि सम्झ में न ईंदी आहे। हाणे जॾहिं असांखे ॻाल्हि सम्झ में न ईंदी, अव्हां जेको सुवाल करणु चाहियो था उन में एतिरो प्रॉब्लम हूंदो आहे जो यकीन कयो ॻाल्हि क्लियर न थींदी आहे। सो प्लीज़ जॾहिं अव्हां कॉल कंदा कयो त टीवीअ जो आवाज़ु बंदि रखंदा कयो। यकीन कयो असां इलाही सुठे नमूने तव्हांखे असां जवाबु ॾींदासीं ऐं तव्हांजी जेका बि ॻाल्हि आहे असां उनखे ॿुधंदासीं। पर जेकॾहिं लाइन में ई एतिरो मसइलो हूंदो, अव्हां पाण सोचो त हिकु टॉकबैक लॻल हूंदो आहे, असांजी टीम जा सभई जेके इंस्ट्रक्शन्स हूंदियूं आहिनि उहे असां ताईं पहुचंदियूं आहिनि पियूं। वरी उन खां पोइ जॾहिं वरी लाइन में थोरो मसइलो हूंदो आहे त लाज़िम आहे त वक़्तु बचाइणो हूंदो आहे। 2 कलाक आहिनि, 2 कलाकनि में असां हिकिड़ो मार्जिन सेट कंदा आहियूं त असांखे एतिरो कुझु ॻाल्हाइणो आहे। उन ॻाल्हाइण जे विच में जेकॾहिं थोरो की टेक्निकल फॉल्ट्स थी वञनि या के मसइला थी वञनि त पोइ लाज़िम आहे असांजो जेको टारगेट हूंदो आहे उनखे असां अचीव न करे सघंदा आहियूं। सो कॾहिं कॾहिं ईअं बि थींदो आहे त जॾहिं को अहम इशू हूंदो आहे, उन ते ॻाल्हाइणो हूंदो आहे त पोइ असां कॉल्स वठंदा ई कोन आहियूं। सो बहरहाल चवण जो सिंपल मतिलबु इहो आहे त असां तव्हां सां का दुश्मनी कोन आहे, नहीं तव्हांजी असां सां दुश्मनी आहे। मोहबतूं आहिनि, चाहतूं आहिनि, प्यार आहे जेको रोज़ु निंड फिटाए थो। असां हिते अचूं था, अव्हां सां हम कलाम थियूं था। सो मां चाहियां थी त इहे मोहबतूं ऐं इहे चाहतूं हमेशह सलाम सिंध जे लाइ बरक़रार हुजनि। पोइ भले टीम मेंबर केर बि
हुजे। सो हिकिड़ो मुख़्तसिर ब्रेक आहे, ब्रेक खां पोइ जॾहिं वापसि ईंदासीं त पोइ महिमाननि सां मुंहिंजी मुलाक़ात बि कराईंदासीं। ऐं महिमान केरु आहिनि मां चाहींदसि इन ख़ुलासे खे फ़िलहालु न खोलियो, ब्रेक खां पोइ, छो जो ब्रेक खां पोइ सही टाइम हूंदो आहे जॾहिं महिमान सां मुंहिंजी मुलाक़ात कराई वेंदी आहे। हे टाइम हूंदो आहे मुंहिंजो ऐं अव्हांजो, मुंहिंजूं ॻाल्हियूं अव्हां ताईं, अव्हां जूं ॻाल्हियूं मूं ताईं, बसि इहो ई सिलसिलो आहे। सो मां चाहींदी आहियां त हे 5-6 मिंट जेके आहिनि उहे जस्ट असां ई पाण में कचहरी कयूं। सो हिकिड़ो नंढिड़ो ब्रेक आहे, ब्रेक ॾांहुं वधंदासीं, काॾे बि न वञिजो, ॾिसंदा रहिजो अव्हां जो पंहिंजो प्रोग्राम सलाम सिंध। मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध। जी व्यूअर्स, हिकिड़ो शॉर्ट ब्रेक हुयो, ब्रेक खां पोइ असां वापसि अची चुका आहियूं। उमेद कयां थी त अव्हां बि असां सां गॾु ई वापसि आयो हूंदो। इलाही टाइम अव्हांखे ॾिनो, छो जो मूंखे ख़बर आहे त सुबुह जो जल्दी उथणु ॾाढो वॾो मसइलो आहे। उथी करे उन खां पोइ वरी किचन में वञणु, हथ मुंहुं धोअणु सियारे जे मौसम में अञा वधीक टफ हूंदो आहे। सो इन करे सोचो त अव्हांखे थोरो टाइम ॾिजे त चांहि तयारु करे वठो, ॿारनि जे लाइ जेकॾहिं को खाधो पीतो तयारु करिणो आहे त भले मां करे वठो। सो उमेद कयां थी त करे चुका हूंदो ऐं हाणे सॼो ध्यानु जेकॾहिं असां ॾे हूंदो त अञा वधीक सुठो लॻंदो। सो अॼु के प्रोग्राम में असां कोशिशि कंदासीं त कुझु, छो जो हमेशह मूंखे ख़बर आहे त पाकिस्तान में अलाए जे केतिरा ई बिल पास थिया आहिनि, उन्हनि ते कुझु ते इम्प्लीमेंट थियो आहे, कुझु ते न थियो आहे। ऐं हाणे जेका कोशिशि हले पई उहा ॿारनि जे हवाले सां, चाइल्ड लेबर स्पेशली, उन ते कोशिशि आहे त इन हवाले सां को बिल पास करायो वञे, छो जो ॿार असांजे मुल्क जो फ्यूचर आहिनि, मुस्तक़बिल आहिनि। ऐं उहे जेकॾहिं रोड ते वेही करे पिननि था या का मज़दूरी कनि था या कंहिं डिफरेंट एक्टिविटीज़ में मुलविज़ आहिनि त उनखे कंहिं हद ताईं कंट्रोल करे सघिजे। सो अॼु इन हवाले सां बि कोशिशि कंदासीं त ॻाल्हायूं। उनखे अलावा रिसेंटली जेके बिल पास थिया आहिनि उन्हनि ते बि असां भरपूर कोशिशि कंदासीं त ॻाल्हायूं, छो जो अहिड़े क़िस्म जा प्रोग्राम्स अव्हां सभिनी जे लाइ तमामु घणा ख़ासि हूंदा आहिनि। मां ज़रूरु चाहींदसि अव्हां पंहिंजो क़ीमती वक़्तु असांखे ॾियो, बल्कि अॼु असांखे न ॾियो, पंहिंजो पाण खे ॾियो, छो जो इहे शयूं अव्हां जे लाइ तमामु बहितरीनु ज़रूरी ॻाल्हियूं आहिनि। सो ख़ैर, मुंहिंजूं ॻाल्हियूं त बिल्कुलु हलंदियूं रहंदियूं, पर मूंसां गॾु जेका महिमान आहे उन सां मुंहिंजी मुलाक़ात कराईंदसि। तमामु बहितरीनु शख़्सियत आहे ऐं मूंखे इहो हिन महिल ताईं मान हुयो त सिर्फ़ु मां ई घणो ॻाल्हाईंदी आहियां, पर हक़ीक़त में मूंखां बि तेज़ आहे। पर चवंदा आहिनि त घणो ॻाल्हाइणु कमाल न हूंदो, घणो ॻाल्हाइणु ऐं सुठो ॻाल्हाइणु या घटि ॻाल्हाइणु ऐं सुठो ॻाल्हाइणु इहो कमाल हूंदो आहे। सो माशाल्लाह जॾहिं बि उन्हनि सां कचहरी थी आहे इलाही सुठे नमूने थी आहे ऐं इलाही जल्दी मां चवंदसि बहितरीनु उन्हनि जो अंदाज़ आहे, ॻाल्हाइण जो अंदाज़ इलाही सुठो आहे। ऐं ख़ासि करे जंहिं बि मौज़ूअ ते उन्हनि सां ॻाल्हायो एतिरे बहितरीनु नमूने सां उहे पंहिंजी ॻाल्हि सां क़ाइल कंदियूं आहिनि। उमेद कयां थी त अॼु अव्हां सभिनी खे हीउ प्रोग्राम ॾिसी करे तमामु घणो सुठो लॻंदो। सो सुप्रीम कोर्ट जी एडवोकेट आहे असां सां गॾु सैफ़ी अली ख़ान। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? गुड मॉर्निंग। सलाम जी, आप कैसी हैं? आप ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सैफ़ी, ये बताएं कि आपकी सुबह वैसे ही जल्दी हो जाती है? जी हमारी तो बिल्कुल सुबह होती है। कितने बजे हो जाती है अमूमन? सुबह 6 बजे ही सुबह हो जाती है, बच्चों को स्कूल भेज के और उसके बाद कोर्ट जाना होता है, तो हमारी तो सुबह शुरू से यही टाइमिंग है। आपके बच्चे? मेरा बेटा है एक जो स्कूल जाता है। अच्छा क्योंकि आपको देखकर मुझे बिल्कुल एहसास नहीं हुआ कि आपका भी कोई बच्चा होगा। नहीं नहीं, माशाल्लाह मेरा बेटा 8 साल का है और ग्रेड 2 में पढ़ रहा है। आप खुद इतनी माशाल्लाह एवरग्रीन पर्सनैलिटी की मलका हैं कि मुझे सीरियसली ये नहीं लगा था कि कुछ ऐसा होगा। खैर चलें जी, अच्छी बात है कि अर्ली मॉर्निंग आप माशाल्लाह से बाहर के काम भी कर रही हैं, फिर माँ होने के फ़राइज़ भी आप अंजाम दे रही हैं, तो इससे ज़्यादा बेहतर भला क्या हो सकता है। तो बच्चों की बात है, यकीनन एक माँ के लिए उसका बच्चा सब कुछ होता है। और आगाज़ में मैंने यही बात कही कि आज हम चाइल्ड लेबर पे बात करेंगे कि बच्चे क्यों हमें रोज़ सड़क पे मिलते हैं हालांकि उन्हें स्कूल में होना चाहिए। इस हवाले से कुछ बिल भी पास करने का सोचा गया था, लेकिन अभी जी नहीं, बिल्स तो पहले भी हुए हैं और लॉज भी हैं लेबर एक्ट के लिए कि आप लेबर एक्ट ने जो चाइल्ड लेबर एक्ट है वो आप नहीं, चाइल्ड से नहीं करवाएंगे, नहीं करवाएंगे, तो उसके ऊपर है, लॉज भी हैं, बिल्स भी होते रहते हैं पास। और अभी जो तैयबा तशद्दुद केस चला था वो, उसमें बड़ी एक स्ट्रेंज बात है कि उसके माँ बाप का ही नहीं पता चल रहा था कि एग्जैक्टली माँ बाप कौन है बच्चे का। जी मेरे पास भी इस तरह के केस आए, खातून आई और कहने लगे जी हमने फलां फलां बंदा है, वो बड़ा वो सोर्स वाला है और मैंने गांव से एक बच्ची ला के 10 साल की उसके घर पे रखवाई थी और अब बच्ची वो वहाँ से जो है वो मिसिंग है। अच्छा, तो मैंने कहा कि भाई वो क्या तरीका होता है, तुम लोग क्यों बच्चे रखवा देते हो? कहते जी 1 साल का एडवांस लेते हैं
اور اپنا جو بچہ ہے وہ ان کے پاس رکھوا دیتے ہیں کام کرنے کے لیے. تو پھر 1 سال تک وہ پوچھتے بھی نہیں کہ بچہ زندہ ہے. اور بیٹی جیسی چیز جو ہے, آپ کو پتہ ہے حالات ایسے خراب ہیں, اور اتنے ہم نے واقعات دیکھے ہیں. 6 سال کے بچے کے ساتھ زیادتی ہو گئی, 8 سال کی بچی کے ساتھ. تو پتہ نہیں, میں سمجھتی ہوں یہ کون سے ماں باپ ہیں, ان کا کیسا یہ دل ہے کہ اپنی بیٹیاں, اور بالکل چھوٹی بیٹیاں جو ابھی اڈلٹ بھی نہیں ہوئی ہیں, اور لوگوں کے گھر رکھوا دیتے ہیں. جن کو اتنا شعور بھی نہیں ہے کہ اچھا اور برا کیا ہے, تو وہ ان کو نکال کے صرف چند پیسوں کے لیے کہ چلیں جی ہمیں پیسے مل جائیں گے, اور بچہ جو ہے وہ ٹرینڈ بھی ہو جائے گا وہاں پہ, مار کھاتے کھاتے سیکھ بھی جائے گا کام, بڑے ہو کے پھر اور کہیں پہ ڈال دیں گے. تو دیکھیں سب سے پہلے تو ہم لوگ ہمیشہ روتے رہتے ہیں حکومت. دیکھیں حکومت آپ کی جو ماں کی مینٹیلٹی ہے وہ تو نہیں چینج کر سکتی. ٹھیک ہے. اب ایک کل میں دیکھ رہی تھی کسی چینل کے اوپر پروگرام کے, ایک خاتون ہے, اس نے دوسری شادی کر لی اور اپنے 2 بیٹے جو ہے وہ سڑک پہ پھینک دیے. اب وہ بیٹے جو تھے وہ کسی گینگسٹر کے ہتھے چڑھ گئے, وہ ان سے موٹر سائیکل چوریاں کروا رہا تھا. اب وہ اچھا کیا اس نے ایک اقدام SHO نے کہ ان کو وہاں پہ جو ہے وہ چائلڈ پروٹیکشن میں بھیج دیا کہ جی وہ وہاں پہ پڑھیں گے, مجرم بننے سے بچ جائیں گے. تو بچے وہاں جاتے ہوئے رو رہے تھے, کیونکہ پھر ایسے بچے جو ہے نا ایسے ہی کھلے ماحول میں خوش رہتے ہیں. جیسے مانگنے والے, میں اکثر جو ہم لوگ سگنلز پہ رکتے ہیں تو بچے مانگ رہے ہوتے ہیں, میں ان کو ڈسکریج کرتی ہوں کہ بیٹا یہ آپ کی عمر جو ہے یہ مانگنے کی نہیں ہے, اور آپ کام کرنا سیکھو. کس نے سکھایا ہے؟ اور آپ کے ماں باپ کہاں ہیں؟ تو بھاگ جاتے ہیں. جیسے ان کو پوچھو نا آپ کے ماں باپ کہاں ہیں جنہوں نے آپ کو اس کام پہ لگایا, تو وہ بھاگ جاتے ہیں. ہمارا سب کا مل جل کے یہ قصور ہے. اور میری آپ کے چینل سے یہ ریکویسٹ ہے تمام پاکستانیوں سے کہ پلیز جو بچے مانگ رہے ہوں کم از کم ان کو جو ہے نا آپ 10 روپے 5 روپے دے کے ان کو انکریج مت کریں. آپ دیں گے تو ان کا حوصلہ بڑھے گا. ٹھیک ہے. اور روزانہ اگر وہ 100 روپے بھی کمائیں گے تو وہ کیوں کام کریں گے؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے یہی ہے, مانگیں گے اور کام کریں گے. اب ایک خاتون ہے وہ سگنل پہ کھڑی ہوتی ہیں, بوڑھی ہو گئی ہیں, بڑے ڈیسنٹ طریقے سے چادر وادر لے کے. اب میں اور خواجہ نویز صاحب جا رہے تھے, ہم لوگ عزیر بلوچ کے کیس کے سلسلے میں, تو خواجہ صاحب میرے ساتھ تھے. تو سگنل پہ گاڑی رکی تو وہ خاتون جب آئی تو مجھے خواجہ صاحب نے بتایا کہ سیفی آپ کو پتہ ہے یہ خاتون کب سے بھیک مانگ رہی ہیں, ان کی بیٹی ایک ہے وہ فلاں سگنل پہ ہوتی ہے, ان کا ایک بیٹا ہے وہ فلاں سگنل پہ ہوتا ہے, ان کی بہو. میں حیران ہو کے خواجہ صاحب کا منہ دیکھ لی, میں نے کہا خواجہ, کہتا ہے ہاں یہ ہسٹری ہے ان لوگوں کی, صحیح, ان کا کام ہی یہی ہے. ٹھیک. اور خواجہ نوید صاحب کی آپ بات کر رہی ہیں جی جی, ایڈوکیٹ خواجہ نوید تھی, اور ایون اسی شو میں ہوئی تھی, تو مجھے بڑا اچھا لگا تھا ان سے بات کر کے. ان کے جب میں نے شوز دیکھے, حالانکہ وہ ایک جو سمجھ کے کریکٹر تھے اس شو میں, لیکن جو باتیں تھیں جو کہانیاں تھیں وہ بالکل سچ تھیں. ماشاءاللہ سے خواجہ صاحب بہت اچھی ایک کمپنی ہے کہ ان کے ساتھ آپ خوش بھی رہتے ہیں, اور ایک نالج, مطلب ہسمکھ انسان, اور آپ کی جو ہے نا آپ کی نالج اس میں بڑھتی ہے, اور آپ خوش بھی رہتے ہیں. ہم نے وہ کتنی بھی ٹینشن میں ہو تو وہ ہنستے ہنستے کام کرتے ہیں. اور میں نے ان سے کہا تھا, میں نے کہا پہلی بار میں نے کسی جج کو اس طرح دیکھا ہے, ورنہ تو ہمیشہ ٹی وی میں یا فلموں میں دیکھ کے لگ رہا ہوتا ہے کہ منہ پہ 12 بج رہے ہیں. تو میں نے کہا اتنے ہسمکھ انسان, اتنے زیادہ مزاحیہ, وہ ماشاءاللہ ان کی نیچر اتنی زبردست مجھے لگی. حالانکہ ٹائم تھوڑا کم ملا تھا, تھوڑے دیر ہو گئی تھی ذرا ان کو آتے آتے. تو سیم چیز آپ کے ساتھ بھی ہے بہت نہیں زیادہ. دیکھیں ہمارا کام اتنا ڈرائی ہے اور ہمارا کام اتنا ٹینشن والا ہے کہ اگر ہم لوگ بھی اپنا منہ بنا کے تو ہم لوگ مر جائیں. جی, ہم لوگ بالکل بھی ہم لوگ سروائیو ہی نہ کر سکیں, اس لیے ہم اپنے آپ کو لائٹ رکھتے ہیں. تو اسی میں ہمارا سروائیول ہے. اگر ہم لوگ بھی اتنا وہ سیریس ہو جائیں تو پھر وہ, حالانکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ جس طرح کا پروفیشن ہے بہت سیریس ہونا چاہیے. بہت ٹھیک ہے, ہم اپنے کام کے ساتھ سیریس ہیں. جب ہم کیس آرگیو کرتے ہیں تو اس کو سیریسلی اپنے جو کیس ہے اس کو جج کو کنونس کرتے ہیں. بٹ عام زندگی میں تو نہیں ہوتا نا کہ آپ ہر وقت منہ پہ 12 بجائیں. اچھا ماشاءاللہ, آپ کا کام اتنا زیادہ, جہاں تک میں جانتی ہوں اس کام کو بہت ہی زیادہ ٹف ہے, تو کیا ذاتی زندگی کے لیے کچھ لمحات مل جاتے ہیں کہ جس میں آپ جس سیفی ہوتی ہیں؟ نہیں, بہت مشکل ہے, کیونکہ پھر وہ جو باقی ٹائم بچتا ہے وہ فیملی کے لیے ہوتا ہے. اور اس وجہ سے کچھ یعنی آپ جب گھر آ جاتے ہیں نا تو پھر اس وقت کلائنٹ کا فون آنا
اور اس وقت اور اگر آپ کہہ بھی رہے ہو نا کلائنٹ سے کہ بھائی آج میری طبیعت صحیح نہیں ہے تو وہ کہے گا نہیں پہلے میری بات سن لیں. اچھا آپ کی طبیعت خراب ہے, اچھا پھر میرے کیس میں یہ ہوگا وہ یہ یعنی ریئلائز نہیں کرتے لوگ کہ اگر وکیل بھی انسان ہے اور اگر وہ کہہ رہی ہیں کہ میری طبیعت صحیح نہیں تو آپ یہ کر سکتے ہیں کرٹسی میں کہ چلیں جی میں آپ کو بعد میں کال کر لوں گی یا کر لوں گا. نہیں, وہ پھر کہیں گے اچھا طبیعت خراب ہے, تھوڑی دیر بعد پھر وہی بات. اب ایک ہم لوگ سائیکائٹرسٹ بھی ہوتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس جو لوگ آتے ہیں ان کو لا کا تو نہیں پتا ہوتا, پروسیجر کا نہیں پتا ہوتا, تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ جی یہ کیا کہتے ہیں ایک تو ہمارے ساتھ یہ پرابلم ہے, اب یہ سارٹ آؤٹ کیسے ہوگی. اور آج کل جو ایک لعنت جو پڑ گئی ہے لوگوں میں, ہاں میں اس چیز کو لعنت ہی کہوں گی کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم لائر کون سا کر رہے ہیں. میں نے بڑا اچھا حسن نثار صاحب کہیں پہ لیکچر دے رہے تھے تو انہوں نے کہا جی آج کل ٹرینڈ یہ ہو گیا کہ لوگ کہتے ہیں وکیل نہ کرو جج ہی کر لو. وکیل نہ کرو جج کر لو. تو آج کل لوگوں کے اندر یہ ٹرینڈ ہے کس جج کے پاس کیس لگا ہے, کون ہے, کیسا ہے, اس کو پکڑو پہلے. یہ مطلب کیا ہے, آپ ہمارے پاس آئے ہیں, میں تو ایسے کلائنٹ کو چلتا کر دیتی ہوں کہ ٹھیک ہے آپ جائیے, آپ کوئی اور وکیل پکڑ لیجئے. ہم لوگوں کا یہ سٹائل نہیں ہے, ہم اپنے طریقے سے کام کرتے ہیں. صحیح کہا, اور ویسے بھی انسان کو اپنے سٹائل سے کام کرنا چاہیے, دنیا چاہے کچھ بھی کہے. جو نہیں جو بندہ یہ مینٹیلٹی لے کے آتا ہے کہ جی ہم جج کے تھرو کوئی اپروچ کروا لیں تو ہم ان کو ریفیوز کر دیتے ہیں کہ آپ چلے جائیے, آپ کوئی اور وکیل کر لیجئے جو یہ کام کر سکے. ڈائریکٹلی آپ جج کے پاس ہی جائیے, ہمارے ٹائم کیوں برباد کر رہے ہو بھائی. ہم نہیں کر سکتے, یہ بات ہے. تو یہ کہ چائلڈ لیبر جو ہے وہ ایک آج سے نہیں ہے, یہ صدیوں سے ہے اور اس کو رکنا چاہیے. کیونکہ ہم روتے رہتے ہیں پاکستان سدھر نہیں رہا, پاکستان کی مینٹیلٹی چینج نہیں ہو رہی, ووٹر مینٹیلٹی چینج نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, اب آپ جیسے یا میرے جیسے کتنے % لوگ ہوں گے, مشکل سے 30% یہاں پہ لوگ ہوں گے جو, بہت زیادہ ہیں, اور 70% جو لوگ ہیں وہ ایسے ہی ہیں جو یہیں سے جو ہے آپ کے نیچے کے جو لوگ ہوتے ہیں جو لیبر ورک کر رہے ہوتے ہیں, یا جو ایک فقیروں کا ایک مافیا ہے, کیا ان کو ID کارڈ نہیں ہوتے, انہوں نے بھی تو ووٹ دینا ہوتا ہے نا. اب ایک بندہ جو سگنل پہ کھڑے ہو کے صبح سے شام تک مانگ رہا ہے, اس کی سوچ کیا ہوگی, وہ کس کو ووٹ دے گا, سمجھ سے باہر ہے. تو اس لیے ہم سب کو مل کے اور اس چیز کو سیدھا کرنا ہے, اور ہماری اس میں خواتین کا بھی اور مردوں کا بھی سب کا اتنا ہی کنٹریبیوشن ہونا چاہیے. اچھا, چائلڈ لیبر کے لیے آپ نے صحیح کہا کہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ حکومت نے یہ کام نہیں کیا, حکومت کو یہ کام کرنا چاہیے تھا, حکومت آ کے تو ماؤں کی ٹریننگ نہیں کرے گی نا, یہ فیصلہ صحیح نہیں سنا. یعنی کہ الزام بجائے اس کے کہ خود دیکھیں کہ ہم نے اپنے بچوں کو کہاں رکھا ہوا ہے, ہم نے اپنے اینڈ پہ ظاہر ہے. دیکھیں مجھے لائرز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ میں زیادہ نہیں بیٹھتی ہوں بار روم میں, کیس کیا اپنے گھر چلے گی, تو مجھے کہتے ہیں زیادہ نظر نہیں آ رہی ایکٹیویٹیز الیکشنز میں یہ وہ. تو میں یہی کہتی ہوں کہ بھائی مجھے میرے لیے جو میری انویسٹمنٹ ہے اس وقت میرا بیٹا ہے, رائٹ. اگر آج میں بہت پیسے چھوڑ کے بہت پراپرٹی چھوڑ کے مر جاؤں گی تو وہ اس کو برباد ہی کرے گا. اور اگر میں کیا کہتے ہیں ان دی اینڈ تو مجھے بوڑھا ہو کے گھر پہ بیٹھنا ہے نا, تو یہ بیٹا کل مجھے ٹائم نہیں دے گا, وہ کہے گا آپ نے کون سا ٹائم دیا تھا. چاہے میں پیسوں کے انبار لگا دوں, وہ کہے گا مجھے آپ نے صرف پیسہ دیا, آپ نے مجھے اپنا وقت نہیں دیا جس کی مجھے ضرورت تھی. اور ویسے بھی انسان کو لازم نہیں کہ صرف پیسے کی ہی ضرورت ہو زندگی میں, وہی نا, تو تربیت ضرورت ہے کہ مجھے میرے بیٹے کو اس وقت ٹرینڈ کرنا ہے, اس کی جو ہماری کلچر ہے وہ بھی سمجھانا ہے, اپنے ریلیجن کا بھی سمجھانا ہے, ہر چیزیں. ابھی تک اگر میں اس کو نہیں سمجھا پاؤں گی تو کل میں خود گنہگار ہوں گی بجائے اس کے کہ وہ بچہ. کیونکہ ہمارے شرعی طور پہ بھی اگر ہماری اولاد قرآن پاک نہیں پڑھتی, نماز نہیں پڑھتی ہے, کوئی غلط کام کرتی ہے, تو وہ ان کی جواب دہی نہیں ہے خدا کے سامنے, ہم جواب دے ہوں گے کہ ہم نے ان کو کیسی تربیت دی جس کے اوپر وہ ٹریک سے اترے اور یہ سب چیزیں. اچھا, یہ جو کرمنل ایکٹیویٹیز بڑھ رہی ہیں, اس حوالے سے تربیت کا آپ کیا کہنا چاہیں کہ تربیت کا کتنا فقدان ہے؟ تربیت کا ہی تو فقدان ہے. اگر دیکھیں نا, اب جتنے لوگ کراچی آپریشن میں مارے گئے, ٹھیک ہے, اب میں کسی علاقے کا پرٹیکولر نہیں لے سکتی, کچھ نسل کا تو جینوسائیڈ کر دیا انہوں نے, نسل ہی ختم کر دی بیچاروں کے, اتنے لوگ مرے, لیکن آپ ان کی مینٹیلٹی چینج نہیں کر سکے آج بھی. میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ وہاں پہ ایجوکیشن لے کے جائیں. ان کی جو عورتیں ہیں نا, ان کے لیے تو اب یہ لاشیں دیکھنا معمولی بات ہو گئی ہے. کامن سی چیز. 16 سال کا, 15 سال کا, 13 سال کا لڑکا وہاں پہ کرائم میں انوالو ہے, کیونکہ خواتین کی بھی جو ایک ان کی جو نیڈس ہیں نا وہ بڑھ گئی ہیں. وہ کہتی کوئی بات نہیں ہے, جاؤ بیٹا بھتہ لے کے آ جاؤ. چاہے وہ ایک, اب میں سن رہی تھی کہ لیاری میں
کہیں وہ جو بچے ہیں اب پیسے ویسے تو نہیں مل رہے تو اب وہ جو یہ آپ کے ٹھیلے والے ہوتے ہیں برگرز جو وہ بند کباب جسے کہتے ہیں وہ بیچ رہے ہوتے ہیں, ان سے وہ بند کباب بھی لے آ جاتے ہیں دھمکا کے کہ دے دو بھائی ہمارے گھر میں اتنی. تو بھوک اور جو ہے کیا کہتے ہیں جابس کا نہ ہونا اور پراپر ایجوکیشن نہ ہونا, تو وہ چیزیں ٹھیک ہے آپ نے آپریشن کیا لیاری میں کتنے جو ہے وہ مار دیا آپ نے کرمنلز, لیکن پلیز آپ جا کے ان کو ایک پروگرام تو دیں جس سے بچے پڑھ سکے, ان کے بچے روزگار پہ لگ سکے, ان کی یہ مینٹیلٹی چینج ہو سکے کہ اگر ہمیں نہیں کام مل رہا تو ہم چھین کے لے آئیں گے. صحیح. اچھا یہی چیز سیفی کہ کیا صرف کرمنل کو مارنا ہی سب کچھ ہے یا اس کو ڈفرینٹ طریقوں سے بھی ٹریٹ کیا جا سکتا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ بھائی اس بندے نے یہ کرائم کیا, بھتہ لیا, اس کو ہم نے مار دیا, اس کی زندگی کا دیا بجھا دیا, لیکن ایسے کتنے ہی لوگ اس کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں نقش قدم پر. تو ان کو چینج کرنا یا ان کی مینٹیلٹی کو چینج کرنے کے لیے کیا ہونا چاہیے, کیا اقدامات لینے چاہیے, اس حوالے سے ہم بات کریں گے, لیکن چھوٹے سے بریک کے بعد. تو اجازت ہو تو بریک لے لوں؟ نہیں بالکل لیجیے پلیز. اوکے ویورز, ٹائم آئے تے ایک شارٹ بریک جو بریک ڈا ودنا سی بریک ہاں پوءِ ایسا پروگرام کی کنٹینیو کرنا سی. رہ جو اساں سگے ڈسنا رہ جو سلام سے. मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध. जी व्यूवर्स, हिकिड़ो बिल्कुलु नंढिड़ो ब्रेक हुए, ब्रेक खां पोइ असां वापसि अची चुका आहियूं. सो ॻाल्हि ॿोल खे असां अॻिते वधाईंदासीं छो जो अॼोको टॉपिक इलाही घणो अहम आहे. ऐं हमेशह मां पंहिंजे कचहरी में बि इहा ॻाल्हि कंदी आहियां त ॿिए खे ब्लेम करण खां बहितर आहे तव्हां पंहिंजो पाण खे ॾिसो, इलाही मसला पाण ई सॉल्व थी वेंदा. सो सैफी जी, ब्रेक से पहले मैंने आपसे ये पूछा था कि क्या किसी भी मुजरिम को मारना ही सही सज़ा है या दूसरे तरीके भी हो सकते हैं? जी देखिए, अगर आप कानूनी तौर पे बात करें तो आर्टिकल 10 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में, उसमें फेयर ट्रायल का है कि हर क्रिमिनल को, हर एक्यूज को आप फेयर ट्रायल का मौका देंगे. ठीक. तो फेयर ट्रायल का मतलब ये है कि आप उसको अरेस्ट करेंगे, उसको चालान करेंगे, जेल में भेजेंगे, उसका केस चलेगा और उसके खिलाफ जो भी गवाह आएंगे उन गवाहों की रोशनी में उसको जो भी सज़ा मिलेगी फिर वो अपनी सज़ा भुगतेगा. ठीक. लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखिए बहुत सारी चीज़ें बहुत जगहों पे ख़राब हैं. अब जहाँ पे अगर आप सज़ाओं का या केस चलने का देख लीजिए, जो कितने तालिबान हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिए, जबकि उन्होंने खुद एडमिट किया, कन्फेशन था उनका कि हमने मारा है और आप हमें छोड़ेंगे तो हम फिर भी मारेंगे, उसके बावजूद कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कमियां हमारे जुडिशल सिस्टम में भी हैं. और जो अभी बात हो रही थी जी कि विटनेसेस प्रोटेक्शन बिल बनाया जाए कि विटनेसेस को प्रोटेक्शन दी जाए. ठीक. और सबसे ठीक है ना, हमारे यहाँ पे तो शहरी बेचारे प्रोटेक्ट नहीं हैं. ठीक है, अगर मैं किसी बहुत बड़े क्रिमिनल के खिलाफ गवाही देने जाती हूँ और खुदा न खास्ता कल मेरे घर में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है तो गवर्नमेंट उसके लिए स्टैंड मतलब यानी कोई भी जिम्मेदार नहीं है उस बात का, वो आपका ज़ाती मामला हो जाता है. फिर वो ज़ाती मामला हो जाता है तो फिर वो हमें हर शहरी को अकेले ही भुगतना पड़ता है. तो आज तक मैंने जितने क्रिमिनल केसेस देखे जिसमें बड़े हाई प्रोफाइल केसेस देखे, मैंने कोई ऐसा आज तक गवाह देखा नहीं जो स्टैंड करे इस चीज़ के ऊपर कि जी हाँ मैं करूँगा. आपको याद होगा इकबाल रात का मर्डर हुआ था, उसके चेम्बर में वकील था, एडवोकेट जनरल था नून लीग से ही, तो उसके चेम्बर में आके उसका मर्डर कर दिया था. उसमें हमारे एक वकील साहब ही गवाह थे, साथी साग साहब. 3 साल तक वो गार्ड्स वगैरह उनको मिले कि जी ज़ाहिर थ्रेट है, सिक्योरिटी है. तो उसके बाद जब उनको क्रॉस किया गया तो उन्होंने कहा मैंने तो कुछ नहीं देखा. यानी अपनी उस स्टांस से जी. तो अब आप देख लें कि एक जो है एक एडवोकेट जिसके सामने उसका भी ऑफिस उसी बिल्डिंग में था, बल्कि उसी फ्लोर पे था, जब वो ये कर सकता है तो फिर दूसरा एक आम आदमी बेचारा वो कहाँ जाए, कैसे दे वो गवाही किसी के खिलाफ. हालांकि ये नहीं कि क्राइम नहीं हुआ होता, बिल्कुल हुआ होता है क्राइम, लेकिन हमारी जहाँ यहाँ का सिस्टम यही है कि जी आप जो है वो रोशनी में, गवाहों की रोशनी में जो है वो जज की भी मजबूरी है. ज़ाहिर है जब उसको कोई मटेरियल ही नहीं मिलेगा सज़ा देने के लिए तो वो अपना एग्रेशन निकालने के लिए तो सज़ा नहीं दे देगा ना कि नहीं मेरी इससे नहीं बनती तो मैंने इसको सज़ा देनी है. वो तो ज़ाहिर है इन दी लाइट ऑफ विटनेसेस ही देगा. तो ये है कि हाँ मारना नहीं चाहिए, उनको मौका देना चाहिए,
لیکن یہاں ہوتا کیا ہے کہ جو چھوٹا کرمنل ہوتا ہے اس کو تو مار دیتے ہیں اور جو بڑوں بڑا کو ہوتا ہے وہ بیچارہ جو بڑوں کھلے کو عام چھوڑ گھوم رہا دیتے ہوتا ہے۔ ہیں، یا جو بڑے جن بڑوں کی پشت پناہی پہ کر رہے ہوتے ہیں ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس سسٹم کو چینج ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں آپ نے بہت ساری نیوزز دیکھی ہوں گی، روز ٹاک شوز دیکھی ہیں، تو لوگ کہتے ہیں جی فلاں فلاں چیز کے پیچھے فلاں بڑا پولیٹیشین ہے، وہ یہ کروا رہا تھا، اس کا یہ ملیٹنٹ ونگ تھا جو کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے جی، ملیٹنٹ ونگ کو تو آپ نے پکڑ لیا، اب جو ابیٹر تھا جو کروا رہا تھا اس پہ تو آپ نے اس کے ساتھ تو آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے ساتھ تو آپ سیاسی ملاقاتیں کر رہے ہیں، اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ اگلے الیکشن کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس اگلے الیکشن میں بھی آپ کو پھر ایک ملیٹنٹ ونگ کی ضرورت ہوگی، پھر آپ ہماری ایک اور جنریشن کو خراب کریں گے۔ تو خدا رہا یہ جو سیاستدان ہیں ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ ریکویسٹ، وہ ہماری ریکویسٹ کیا مانیں گے؟ مطلب ہم تو کبھی کبھار یوں لگتا ہے کہ ہم لوگ جتنی بڑی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، کبھی کبھار بھاشن دے رہے ہوتے ہیں، لیکن ہونا کچھ نہیں۔ لیکن دیکھیں اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہم بات کرنا ہی چھوڑ دیں، نہیں چھوڑ سکتے۔ ہمیں آپ کی چینل سے جو لوگ لے مینز ہیں جن کو نہیں ہے پتہ، ان کو اویئرنس تو دینی ہے کہ جو آپ کے لوگ مارے گئے ہیں وہ اللیگل طریقے سے مارے گئے ہیں۔ کتنے آپریشن ہوئے ہیں آپ پولیس مقابلہ، رات کو جی پکڑا رینجرز نے اور مار کے چھوڑ کے چلے گئے۔ 90% جو ہے چلیں جی کرمنلز ہوں گے، لیکن 10% میرا دعویٰ ہے کہ انہوں نے بے گناہ مارے ہوں گے جعلی پولیس مقابلے میں۔ ابھی بھی دیکھ لیں آپ، اسلام آباد میں ایک لڑکا جا رہا تھا، اس نے گاڑی نہیں روکی، فائر کر کے اس کو مار دیا۔ مطلب بات کیا بھائی ہر آدمی جو اگر سگنل پہ نہیں رک رہا یا آپ کے انڈیکیشن، کچھ اور طریقہ بھی تو ہو سکتا ہے، آپ کے پاس کچھ اور کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ سیفی جی اسی بات کی میں بات کروں کہ کیا اسی لیے میں نے یہ سوال ذرا بالکل اوپنلی کیا تھا، حالانکہ میں چاہتی تو دوسرے الفاظ کا بھی انتخاب کر سکتی تھی، لیکن میں نے یہی کیا کہ بھائی کیا صرف مارنا ہی سزا ہے؟ نہیں، اس کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں آپ کے پاس؟ مارنا جو ہے وہ بالکل ہی اللیگل ہے، قانون میں بالکل بھی اس کے لیے کوئی ایکسیپٹنس نہیں ہے کہ جی آپ اور جتنے بھی رینجرز کی بھی لا پاس ہوئے ہیں یا رینجر کو جو اختیارات دیے گئے ہیں اس میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ آپ بندہ پکڑیں گے، اس کو اپنے پاس رکھیں گے اور پھر ایک رات کو آپ آئیں گے صبح 4 بجے اس کو مار کے پھینک کے چلے جائیں گے، یہ کہیں نہیں لکھا ہوگا۔ ٹھیک ہے، اس کے لیے ہے کہ اگر اس کے اوپر کوئی چارجز ہے، اگر ہے تو اس کو آپ جیل بھیجیں، اس کا کیس چلے۔ آپ نے فوجی عدالتیں بھی بنائی 3 سال، اس میں کیا کارکردگی بھی، فوجی عدالتوں میں کتنی سزائیں ہوئی، ٹھیک ہے، کتنوں کو سزائیں ہوئی، کتنی امپلیمنٹ ہوئی۔ تو آپ نے فوجی عدالتیں اسی لیے بنائی تھی نا کہ آپ ان کو وہاں پہ ٹرائل کریں گے، اس لیے تو نہیں بنائی تھی کہ آپ وہ سڑک میں مار کے پھینک کے چلے جائیں گے۔ تو یہ بھی غلط ہے، یہ تو کانسٹیٹیوشن کی بھی خلاف ورزی ہے، خود ان کے بنائے ہوئے قانون کی بھی خلاف ورزی ہے کہ آپ آ کے اس کو ایک مقابلہ شو کر کے مار دیں۔ سیاستدانوں کی بات کی، آج میں ذرا تھوڑا چاہوں گی کہ تھوڑا سیاسی طرف بھی چلے جائیں۔ ہم ذاتی طور پر میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ کسی کو ٹارگٹ نہیں کرتے اور نہ ہی ہمارے کوئی اس طرح کے ارادے ہیں، لیکن عوام تک جہاں تک بات پہنچانے کی بات ہے کہ ہم بالکل سیدھی بات ان کو بتائیں کہ بھائی آپ یہ کر سکتے ہیں۔ ہم ووٹ کاسٹ کرنے جاتے ہیں، ہمیں یا تو خاندانی رسم ایک چل رہی ہوتی ہے کہ میرے ابا نے، میرے دادا نے، میرے نانا نے ووٹ کاسٹ کیا تھا، برادری سسٹم بھی ہے جی، ٹھیک ہے بھائی میرے دوست نے اس کو دے دیا، مجھے بھی اس کو دینا ہے، لیکن ہم یہ نہیں سمجھتے کہ جو پارٹی جس کو آپ چوز کر رہے ہیں اپنی کنٹری کے لیے، وہ آپ کے ملک کو کس جگہ پہ لے جائے گے۔ تو اسی لیے میں نے آپ سے پہلے عرض کی تھی جب ہم لوگ چائلڈ لیبر کی بات کر رہے تھے، تو وہ لوگوں کے بھی ووٹس ہیں، ان کے بھی شناختی کارڈ بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ اب مینٹیلٹی کی بات ہوتی ہے، میں اور آپ تو بہت سوچ سمجھ کے ووٹ دیں گے نا کہ فلاں پارٹی نے کیا پاکستان ڈیلیور کیا کیا، اگر کسی نے اچھا ڈیلیور کیا ہے تو ہم کہیں گے نہیں یار اس کو آنا چاہیے، اگر کسی پارٹی کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں ہم کہیں گے اس کو نہیں آنا چاہیے۔ اب ایک جو بندہ سڑک پہ رات دن کھڑے ہو کے مانگ رہا ہے، ایک مزدور جو رات دن بیچارے کو پتا ہے کہ میں نے 500 دیہاڑی لگانی ہے تو گھر میں میرے ایک ٹائم کا کھانا پکنا ہے، اس نے کیا سوچنا ہے کسی ووٹ کے بارے میں؟ اور وہ کیوں سوچے گا؟ اور اسی لیے تو ڈیلیبریٹلی پسماندہ رکھا گیا ہے لوگوں کو، ان کو اپ گریڈ نہیں ہونے دیا جاتا تاکہ ان کی لاٹری لگتی رہے۔ 67 ایئر ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے اور ہم اپنا لٹریسی ریٹ جو ہے وہ اوپر نہیں کر سکے۔ صحیح کہا آپ نے۔ ہم کتنے لوگ جو ہے، کیونکہ آپ گاؤں میں دیہاتوں میں چلے جائیے، کہاں اسکولوں میں بھینسیں بنی ہوئی ہیں اور کیا کہتے ہیں وہاں پہ کئی اسکولوں میں چھتیں گری ہوئی ہیں، لڑکیاں کو جن علاقوں میں بچوں کو زیادہ شوق ہے وہ خود ہی صفائی کر کے دیوار پہ لکھ کے پڑھ رہے ہیں، نہ کوئی ٹیچر ہے نہ کوئی ہیڈ ماسٹر ہے اور نہ ہی کوئی پراپر سسٹم، نہ کوئی سسٹم ہے۔ سیلریز جا رہی ہیں ایجوکیشن کے نام پہ، ٹیچر سیلریز لے رہے ہیں۔ لیکن سیفی جی ایک بات میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اس میں پورا قصور ہماری حکومت کا بھی نہیں۔ آپ کے علاقے میں اسکول کھلا،
وہاں پہ ٹیچرز آئے, ان کو سیلریز مل رہی ہیں, تو علاقے کے جو لوگ ہیں وہ خاموش کیوں ہیں, وہ چپ کیوں ہیں؟ میری جان وہ لوگ جو ہے وہ آپ جیسے اور میرے جیسے نہیں ہے نا, سب سے بڑی بات وہ بیچارے اتنے پسے ہوئے ہیں اپنی غربت میں, جو سرکاری اسکول میں بھیج رہے ہیں تو وہ بیچارے کتنے پسے ہوئے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو اچھی تعلیم ملے, وہ تعلیم, لیکن کیوں ہمارے پنجاب میں چلے جائے, چودھری سسٹم ہے وہاں پہ, ٹھیک ہے جی, جاٹ ہے, یہ وہ نہیں چاہتے کہ ہمارے گاؤں میں کوئی پڑھا لکھا پڑھے گا تو اس کو شعور آئے گا. تو بیسیکلی ہماری عوام کو شعور سے روکنا ہے کہ ان کے اندر شعور نہ آ جائے. تعلیم کیا دیتی ہے آپ کو؟ تعلیم شعور دیتی ہے. صحیح. تو اگر یہ پڑھ جائیں گے تو ان کے اندر تو شعور آ جائے گا, اور جب شعور آئے گا تو یہ سوچیں گے کہ یار یہ میرے علاقے کا چودھری یا وڈیرا, اس نے گاؤں کے لیے کیا کیا ہے, کیا کیا ہے اس نے, یہ تو الٹا جو ہے ہمیں لٹکاتا رہتا ہے, ہمیں تو بالکل یہ وہ کیڑے مکوڑوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے, ہم اس کو کیوں دیں. پھر وہ اپنی بات دوسروں تک بھی پہنچائے گا, اپنے سراؤنڈنگ کے لوگوں کو سمجھائے گا. تو یہی بہت بڑی وجہ ہے کہ یہ لوگ نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارے لوگ تعلیم یافتہ ہوں اور ان کے اندر شعور آئے. تو لہٰذا اس میں جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ ہر وہ جو ہے آپ برڈن گورنمنٹ پہ نہ دیں, اس میں گورنمنٹ پہ برڈن آتا ہے کہ اگر وہ سرکاری اسکول کھول رہے ہیں تو ان کو جو ہے وہ میک شور کریں کہ ہم بچے پڑھ رہے ہیں, اور جو تنخواہیں لے رہے ہیں ٹیچرز وہ جا رہے ہیں پڑھا رہے ہیں. منتھلی رپورٹ لیں ہر اسکول سے کہ آپ کے اس مہینے کے بچوں میں کتنی اٹینڈنس ہے, اور آپ کتنے ٹیچرز نے اٹینڈ کی ہیں, کتنی پروگریس ہے. لیکن وہی بات ہے کہ وہ چاہتے ہی نہیں ہے. یہ ہمارے جب 2002 کے الیکشن کے بعد پرویز الہی صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ پنجاب میں انہوں نے فری ایجوکیشن کی تھی, اور گاؤں میں بچے جو ہے وہ صبح بیگز اور کتابیں لے کے اسکول جا رہے ہوتے تھے. واہ, کیا کہنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ جب یہ دوسری حکومت آئی نواز شریف صاحب کی, وہ سب ٹھپ ہو گیا. اب جا کے آپ دیکھ لیجئے. ایک تو ہمارے یہ بڑے مسائل ہیں کہ ایک حکومت گئی, جتنے پروجیکٹس ہوتے ہیں اگر دوسری حکومت آئی تو ان بیچاروں پہ تالے لگ جاتے ہیں اتنے بڑے بڑے, جو کہ تب تک نہیں کھلتے, یا تو وہ دوبارہ حکومت آئے یا پھر وہ زندگی بھر کے لیے وہیں پہ آپ دیکھیں نا, آپ چینلز پہ بیٹھ کے آپ کہہ رہے ہیں جی وہ غدار تھا مشرف سا, اس کے خلاف کیس, ارے بھائی غدار تھا, اس نے آپ کے پاکستان کو کیا نہیں دیا, کیا نہیں دیا. آپ اس کے دور کو اٹھا لیں اور اپنے دور کو اٹھا لیں, آپ نے کیا دیا. پھر آپ کہتے ہیں کہ جی نہیں وہ تو بجلی تو وہ ختم کر کے چلا گیا تھا, ایجوکیشن سسٹم وہ برباد کر کے, سب کچھ وہ برباد کر کے چل گیا, وہ گیا تو خزانے میں کچھ نہیں تھا. ہر پولیٹیشین کو پتا ہے کہ جب ہم الیکشن لڑ کے آئیں گے ان کا پہلا سٹیٹمنٹ یہ ہوتا ہے کہ خزانے میں کچھ نہیں تھا, کچھ نہیں ہے. تو جب خزانے میں کچھ نہیں ہے تو پھر آپ اتنے پیسے الیکشن پہ خرچ کر کے کیوں آ رہے ہو حکومت سنبھالنے کے لیے؟ بھئی آپ کیوں مرے جاتے ہو پرائم منسٹر بننے کے لیے یا چیف منسٹر بننے کے لیے؟ جبکہ آپ جانتے ہو کہ آپ کے اکاؤنٹ میں ایک مطلب اسٹیٹ کا کچھ نہیں ہے, اور آپ بلیور کچھ نہیں کر سکتے. اب دیکھیں اب جو میئر کراچی بنا ہے وہ روز چیخ رہا ہے نا, ہر جگہ پہ جا کے چیخ رہا ہے کہ میرے پاس اختیارات نہیں ہے, میرے پاس فنڈ نہیں ہے, میں کیا کروں. تو بھئی یہ بات تو آپ کو پہلے بھی پتا تھی نا, آرڈیننس تو پہلے آ گیا تھا کہ سندھ گورنمنٹ نے کہا تھا ہم نے نہیں دینے بھئی اختیارات. ایک تو مشکل سے سپریم کورٹ کے آرڈر کے اوپر الیکشن کروایا بلدیاتی, لیکن اب وہ بلدیاتی الیکشن ہمارے اور آپ کے کس کام کے ہیں کہ ہمارے گلیوں میں کچرا پڑا ہوا ہے اور سیوری سسٹم برباد ہے. ذرا سی کراچی میں بارش ہو جائے تو آپ دیکھ لیجئے پوش ایریا کا بھی کیا حال ہوتا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ میاں دوبارہ بارش ہمیں نہیں چاہیے, یقین کریں. حالانکہ دیکھیں کیا حال ہوتا ہے, ہم تو اس طرف جاتے ہی نہیں ہیں کہ ہم لوگ کبھی لیاری لی مارکیٹ گولی مار گئے ہوں. ہمارے اپنے ڈیفینس کلفٹن کا کیا حال ہوتا ہے, حالانکہ اتنے بڑے رچ علاقے ہیں ماشاءاللہ, وہاں پہ بھی کوئی ایسا سسٹم ہی نہیں ہے سیوریج کا کہ وہ پانی نکل رہا ہو. بلکہ آپ دیکھیں ایک ٹائم تھا, معذرت کے ساتھ میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, مصطفیٰ کمال کا ٹائم تھا جب کراچی میں سمجھتی تھی کہ تھی جی بالکل ایک جگہ پہ تھی. اس کے بعد جو یہ حکومت آئی, مطلب سب کچھ صحیح تھا, اپنے جو اقدامات تھے, جو اسٹیپس لیے وہ بہت بہتر تھے, لیکن کراچی کی جو حالت ہوئی اس ٹائم میں وہ ناقابل برداشت اور ناقابل یقین کہ اتنا بڑا شہر اس عالم میں ہوگا, اس حالت میں ہوگا. لیکن کریں سوائے کبھی کبھار افسوس کے, اور ہمارے پاس کچھ نہیں بچتا کہ ہم کریں تو کریں کیا. نہیں, لیکن مجھے اپنے کورٹس کی سے بہت امید ہے. ہمارے چیف جسٹس پاکستان آئے ہوئے تھے ثاقب نثار صاحب, انہوں نے بڑی اچھی سپیچ کی, اور انہوں نے اپنی نیچے کی کورٹوں کو, اپنی ہائی کورٹس کو ڈائریکشنز دی ہیں کہ آپ اکارڈنگ ٹو لا کریں گے, اور ہمیں کسی بھی پارٹی کا جو ہے وہ حصہ نہیں بننا ہے. جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہے, اور ماشاءاللہ سے میں آئی ایم ویری ہیپی. میرے کچھ اپنے بھی اعتراضات ہوتے ہیں ہماری جوڈیشری سے, بٹ میں ان دنوں میں نے جب دیکھا, ایک تو بہت بڑا ڈیسیجن آیا جو کہ سندھ گورنمنٹ کے ایڈوائزرز تھے, جو پورٹ فولیو لیے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے, سینیٹرز اس میں شامل تھے, جبکہ لا اس کی اجازت نہیں دیتا. تو سپریم کورٹ کے آرڈر کے اوپر
جو ہے وہ سارے گھر بھجوا دیے گئے, ڈی نوٹیفائی ہو گئے. تو مینس کہ سپریم ہمارے جو سندھ ہائی کورٹ کے آرڈر کے اوپر انہوں نے سندھ ہائی کورٹ نے اتنا یعنی ایکشن لیا تو اس کے اوپر جو امپلیمنٹیشن ہوا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈاکٹر عاصم کی پٹیشن تھی کہ جی ای سی ایل سے نام نکال دیا جائے. انہوں نے نہ صرف اس کا ای سی ایل میں نام ڈالا بلکہ اس کا پاسپورٹ بھی ضبط کیا اور کہا کہ یہ نیا پاسپورٹ بھی نہیں بنا سکتا, ٹھیک ہے. اب تیسرا ایک اور کیس چل رہا ہے کہ کوئی 71 ارب ہیں جو کہ صرف لاڑکانہ کے اوپر خرچ کیے گئے ہیں اتنے, اور اس کے اور باوجود لاڑکانہ کے خود ہمارے چیف جسٹس سندھ وہاں پہ وزٹ کر کے آئے ہیں. تو وہاں پہ اتنے یعنی کہ روڈز کا برا حال ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں میں تو خود ہو کے آیا ہوں, مجھے بتائیے کہ یہ 71 ارب آپ نے لگائے کہاں ہیں وہاں پہ کوئی پروجیکٹ بتا دیجیے. اب وہ کیس پینڈنگ ہے, وہ کل لگا ہوا تھا. تو مجھے امید ہے کہ ہماری جوڈیشری جس دن ہماری جوڈیشری نے انڈیپینڈنٹ ڈیسیجنز لینے سٹارٹ کر دیے تو یہ سارے کے سارے جو پولیٹیشین ہیں ان کا قبلہ درست ہو جائے گا. ہم ہوپفل ہیں کہ جو بھی ہوگا وہ اچھا ہوگا, بس تھوڑا سا یقین, تھوڑی سی امید. تو ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ مزید گفتگو کو آگے کنٹینیو کریں. اور آج یقین کریں بڑا مزہ آ رہا ہے کیونکہ اتنے عرصے کے بعد کوئی تو آیا جو اتنا کھل کے بول رہا ہے. تو اللہ خیر, بڑھتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے جانے. مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن, مجھے سندھ کے سلام سلام سن. جی ویورز ننढड़ो ब्रेक हुयो, असां वापसि अची चुका आहियूं ऐं असांजी जेका कचहरी हले पई उनखे असां बिल्कुलु अॻिते वधाईंदासीं. पर हिकिड़ी नई महिमान असांखे जॉइन कयो आहे, सो उन्हनि खे बि असां भली कार चवंदासीं हिन प्रोग्राम में. माशाल्लाह तमामु बहितरीन एडवोकेट आहे सदफ ज़ारा. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते. बिल्कुल थोड़ी सी देर हो जाती है, कराची की ट्रैफिक है. हाँ यार ये बड़े मसाइल चल रहे हैं. कैसा मिजाज है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह. और आपकी दोस्त सहेली को हमने पहले बिठा दिया था. जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं देख रही हूँ बड़े मज़े की डिस्कशंस चल रही हैं आप. हाँ, आज हमने सोचा कि चलो भाई कभी कभार तो इंसान को मौका मिलना चाहिए कि खुल के बात करे. बिला वजह हम कभी कभार ना क्या कहते हैं, बिला वजह चीज़ों को लिबास उड़ा देते हैं कि नहीं भाई ढकी रहें तो बेहतर है. सच में देखिए हमेशा जो है ना झूठ खूबसूरत लगता है लेकिन अट्रैक्शन सच में ही होती है. सच में ही होती है. खरी बात कर देनी चाहिए, है ना. तो पहले मैं चाहूँगी कि आपसे ही गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं, उसके बाद फिर आपके साथ भी हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे. तो बात हो रही थी हमारी ऑफ एयर जिस हवाले से कि हमने ये कहा कि भाई हम बस ये कहते हैं कि तस्वीर का एक रुख देख लिया कि भाई ये बहुत खूबसूरत है या बहुत बुरा है, पीछे हम नहीं देखते कि क्या कहानी चल रही है ना. वैसे ही आईना देखा, हम बड़े अच्छे लग रहे हैं लेकिन आईना कितना ख़राब था पीछे से वो हमें नहीं पता. तो यही चीज़ें कि हम मुजरिम को मुजरिम तो ठहरा देते हैं लेकिन उसके पीछे की कहानी, कितने दर्द देखे उसने, कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की, उसकी ज़िंदगी कितनी टफ थी हमें नहीं पता होता है. ठीक है, तो इस हवाले से कि क्योंकि आप बेहतर जानती हैं, मुझे नहीं पता क्योंकि मेरा प्रोफेशन और आपका प्रोफेशन काफ़ी चेंज है. आप उन लोगों से मिली भी होंगी, आपने उनको पर्सनली डील भी किया होगा, तो आप ही बेहतर बता सकती हैं कि क्या कहानियाँ होती हैं एक मुजरिम की ज़िंदगी के पीछे. देखेंगे बड़ी एक पुरानी ये बात हम बुज़ुर्गों से सुनते आते हैं कि कोई भी बच्चा अपनी माँ के पेट से मुजरिम बन के नहीं निकलता. उसको उसके सराउंडिंग में जो हालात होते हैं वो ऐसा बना देते हैं. अब बहुत सारे क्लाइंट हैं मेरे, लेकिन एक क्लाइंट है मेरे उज़ैर बलोच साहब, मैं उनका जिक्र ज़रूर करूँगी क्योंकि इतना हाईलाइट मीडिया पे गैंगस्टर, रेड वारंट क्या वर्ड्स यूज़ किए गए थे. और उसका आप फेस देख लीजिए, उसकी तस्वीरें भी चलाते हैं खैर, तो उसके चेहरे से आपको लगेगा कि ही इज़ नॉट अ क्रिमिनल. अभी भी उसके ऊपर बहुत सारे एलिगेशंस हैं बट उसके पीछे कहानी क्या है ये किसी को नहीं पता. और पता होते हुए भी उस कहानी को हाईलाइट नहीं किया जाता. बहुत सारी चीज़ें लोगों से डिस्कस की भी लेकिन उस चीज़ को नहीं लेके आते कि भाई वो इस स्टेज तक पहुंचा कैसे. ठीक है, वो एक पढ़ा लिखा बंदा था, इंटर कर रहा था, उसका शौक था कि वो FIA में जाए, पुलिस में जाए. और ड्यूरिंग उसके स्टडी के ही उसके बाप को जो है उठा के वहाँ पे जो उस वक्त गैंगस्टर एक ग्रुप था, अरशद पप्पू ग्रुप, उसने पहले पैसे मांगे और उसको जो है वो किडनैप किया बाप को, और उसके बाद उसके बाप को कत्ल करके बंद करके उसके घर के बाहर बोरी छोड़ के चले गए. तो जब वो ज़ाहिर घर में एक रोना पीटना सब चीज़ें, उसके बाद जब वो शख्स उज़ैर बलोच थाने जाता है कि मेरे बाप को मर्डर कर दिया गया है, तो उल्टा उसकी कंप्लेन सुनने की बजाय उसके ऊपर ही झूठे केस हो जाते हैं.
ان جھوٹے کیسوں سے بچنے کے لیے وہ بیچارہ پھر اس نے مفروری کاٹی, کیا کیا کیا, پھر اس کے بعد اس نے سرنڈر کیا اور جیل رہا. جیل سے پھر وہ ایکوٹ ہو کے جب باہر نکلا, اب جب وہ باہر نکلا دوبارہ لیاری میں رہنے کے لیے آیا تو وہ ارشد پپو گینگ تو ایکٹیو تھا. لازم ہے کہ اس کے لیے جگہ نہیں تھی پھر وہاں پر. نہیں, وہ تو تب کرائم میں تھا ہی نہیں نا, اس کو تو اپنی جان کی تھی کہ اسے مار نہ دے, کیونکہ وہ اس کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا کہ اس نے میرے باپ کو مرڈر کیا ہے. اور وہ کیس بھی چلا ارشد پپو کے اوپر, اس کے باپ کے مرڈر کا کیس, جس میں وہ بری ہو گیا. وہ بری ہو گیا اور ہمارے وکیل صاحب بڑے خوشی سے کہتے ہیں جی فلاں کو میں نے بری کرایا, یہ ہم سب کا قصور ہے. اینی ہاؤ, تو جب وہ وہاں سے نکلا تو اس کو بھی ایک پروٹیکشن کی ضرورت تھی, تو وہ چلا گیا رحمان کے پاس, جو وہاں پہ لیاری میں ایک اور بندہ مشہور تھا, تو وہ رحمان کے پاس چلا گیا اس کے شیلٹر میں کہ مجھے مار نہ دیا جائے. رحمان کے پاس جانے کے بعد اس کے اوپر جو تھے وہ چھوٹے موٹے کیس تھے جو بنائے گئے تھے, جی موبائل چوری کا یہ وہ, اور اس کے بعد پھر جب کسی بڑی پارٹی نے اس کے اوپر ہاتھ رکھ دیا اور اس کو جو ہے وہ کلین چٹ دے دی, تو اس کے بعد انہوں نے اپنے کام لیے اس سے. اور جب وہ اس کے کام کا نہیں رہا یا کسی ایک پوائنٹ پہ ان کے ساتھ اس کی نہیں بنی, کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ لیاری میں اس نے ایجوکیشن کے لیے بہت کام کیا ہے. عزیر نے جگہ جگہ جو ہے وہ کمپیوٹر سینٹر کھلوائے, ایجوکیشن اسکولز کھلوائے موسکو تک, اور ان اسکولوں میں وہ فری جو ہے وہ بکس دیتا تھا بچوں کو, کتابیں دیتا تھا اپنے جیب سے. اچھا, اب وہ اپنی جیب سے یا اس کو ڈونیشن ملتا تھا ایک ہی الگ بحث ہے, لیکن ایک بندے کا مائنڈ تو نہیں تھا نا, وہ چاہتا تھا کہ جس طرح کی میں تکلیف میں اس فیلڈ میں آ گیا ہوں آئندہ لیاری کے بچے نہ آئیں, وہ پڑھیں, ان کے لیے کمپیوٹر سینٹر, ان کے لیے ہر چیز تو سمپل یہی تھا. اسی لیے سیفی یہ سوال میں نے آپ سے کیا تھا کہ بھائی ایک کرمنل کے پیچھے بھی بڑی کہانیاں ہوتی ہیں اور اس کو ہم کبھی نہیں دیکھتے. تو آپ نے بالکل صحیح کہانی بتائی کہ بھائی اس طرح بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کے ساتھ اتنے زیادہ مسائل چل رہے ہوں تو لازم ہے کہ آپ کے پاس پھر کوئی آپشن. اور ایک اور ہے امین بولیدی, جس کے اوپر اتنے سارے 4 سال سے کیس, وہ کیسے آ گیا اس میں, وہ خود مطلب بڑی بڑی کہانی ہے, وہ بھی فورس میں تھا, وہ بھی فورس میں تھا, اور اس کے بعد جو ہے اس کے باپ کو مرڈر کر دیا گیا لیاری میں. تو وہ اسی اپنے ایگریشن میں بدلے کی آگ میں وہ آ گیا, اور اس نے جو گروپ بنایا اس گروپ کا نام ہی بدلا گروپ ہے. تو یہ دیکھیں, نہیں آپ دیکھیں نا, آپ سنیں گے تو آپ سمجھیں گے کہ شاید میں کوئی فلم کی سٹوری آپ کو سنا رہی ہوں, لیکن یہ ریئلٹیز ہیں, یہ لوگوں کے ساتھ ہوا ہے. اور بدلہ مینس ریونج, مطلب پہلے کچھ غلط ایکشن کیا گیا ہے تو وہ ریئیکشن کے طور پر, کیونکہ جہاں ایکشن ہو وہاں ریئیکشن نہ ہو, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. بالکل. آپ کیونکہ ابھی بھی آپ سے ملاقات ہوئی ہے میری, حالانکہ اس سے پہلے بھی ہو چکی ہے, کافی عرصہ ہو چکا اس بات کو, تب بھی بڑی سافٹ نیچر کی تھی, اب بھی ویسی ہیں, تو ذرا اگریسو آپ بھی ہیں کہ نہیں؟ یہ جہاں پہ اگریسو ہوتی ہے وہ میں آن ایئر کہنا نہیں چاہتی, ویسے ہوتی ہیں کیونکہ نہیں کچھ معاملات میں جذبات بھی ہوتی ہوں, لیکن نہیں اس طرح نہیں. آج سچ نہیں, سیفی ہے نا ہمارے ساتھ, بس ٹھیک ہے, ہماری ٹیم چلتی ہے اسی طرح. میں اگریسو ہوتی ہوں تو یہ روک دیتی ہیں, یہ ہوتی ہے تو میں روک. مجھے پتہ نہیں خواتین جتنی زیادہ ہسمکھ ہوتی ہیں, جتنی زیادہ میٹھی میٹھی باتیں کرتی ہیں, لائک 6 کلو شکر ایک ساتھ کھا لی, اتنی زیادہ اگریسو ہوتی ہیں, لیکن وہ پتہ بڑا دیر سے چلتا ہے. تو آپ ہیں ویسے اگریسو؟ ہاں نہیں, میں پتہ نہیں مجھے, میں سافٹ ہی ہوں لیکن اپنے کام میں اگریسو ہوں. اگر میں اسٹینڈ لیتی ہوں تو میں اس پہ پھر اگریسولی کام کرتی ہوں, اور باقی یہ نہیں کہ میں لوگوں کو خدا نہ خواستہ مارتی پھر رہی ہوں یا کر رہی ہوں. میں بہت لوگوں کے ساتھ سافٹ رہتی ہوں اور بہت لائٹ میری گفتگو ہوتی ہے ہر جگہ پہ. اوائڈ کرتی ہوں میں ہر جگہ پہ اس طرح کی پولیٹیکل گفتگو کرنا ہے, کیونکہ فرینڈس سرکل میں پھر وہ بندہ انفٹ ہوتا ہے جو ہر جگہ پہ سیاست لے کے بیٹھ جائے. میری ساری دوستیں ہیں, پیپلز پارٹی والی بھی, نون لیگ والی, اور بالکل گھریلو تعلقات ہیں. میں کبھی بھی ان کے ساتھ ان کی پارٹی کے بارے میں بحث نہیں کرتی. بالکل, اس سے ریلیشنز خراب ہوتے ہیں نا آپ کے. جیسے یہ فورم ہے, یہاں پہ بات کرتے ہوئے میں اچھی لگوں گی, آپ کوئی کوشچن کریں گے جو ڈائریکٹ, اب میری کوئی فرینڈ ہے وہ میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے اور اسی کی پارٹی کے خلاف میں اس کو کہوں تمہاری پارٹی یہ, تمہاری پارٹی وہ, تمہاری لیڈر یہ, تو وہ پھر اچھا نہیں لگتا. صحیح, اس لیے میں اوائڈ کرتی ہوں. اچھا صدف, آپ کو کیسے خیال جاگا کہ بھائی اس پروفیشن میں آنا چاہیے؟ میرے خیال سے میرے اندر شروع سے ہی تھوڑا سا یہ سوشل ورک اور ویلفیئر, ہاں بچپن سے کہہ سکتے ہیں آپ, تھا, اور میں نے پرسو بھی اسی میں کیا تھا. گریجویشن کرنے کے بعد میرا یہی پلان تھا, لیکن انفارچونیٹلی میں نہیں کر سکی, میری شادی ہو گئی. پھر میں نے کافی دیر سے جا کے اس پروفیشن میں قدم رکھا, اور میں بہت خوش ہوں
I think I'm in the right line. اور میں بہت انجوائے بھی کر رہی ہوں. بہت تکلیف بھی ہوتی ہے بہت سارے ایشوز دیکھ کے, بہت ساری ناانصافیاں دیکھ کے. اپنے ملک کے پولیٹیکل, سوشل اور اکنامیکل جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہے. صحیح کہا تو مجھے لگتا ہے کہ میں صحیح فیلڈ میں ہوں اور میرے خیال سے میں اچھا ویسے لڑکیوں کے لیے آنا تھوڑا مشکل بھی ہوتا ہے, خاص کر پولیس میں جانا ہو, آرمی جوائن کرنی ہو یا وکیل بننا ہو, تو بڑے پیچھے باتیں ہوتی ہیں یار پتہ نہیں لڑکی کیسے کرے گی. مطلب اگر فرض کرو کسی کا کیس اگر لڑے گی, اس کو تھریڈز ملیں گے, یہ ہوگا وہ ہوگا, مطلب اتنے سارے ڈر پہلے ہی جمع ہو جاتے ہیں لڑکی کے جانے سے پہلے. تو آپ کے ساتھ کچھ ایسا تھا کہ نہیں بھائی؟ نہیں الحمدللہ ایسا نہیں ہوا, سب کو پتا تھا یہ ہینڈل کر لے گی. اور the profession itself, ان کے ہسبینڈ نے بھی ان کو بہت زیادہ سپورٹ کی. وہ میرا بھائی ہے, اس کو یہ کریڈٹ نہیں دے رہی یہاں بیٹھ کے, اس نے بہت سپورٹ کیا. وہ اس سے پہلے وہ آدھا وکیل بن چکا تھا. اچھا صحیح. اور وہ ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں جہاں. گھر میں وکیل کون ہے, آپ یا وہ؟ جی گھر میں میں ہی ہوں. آپ ہی کی چلتی ہے, مطلب جج ہوئی نا آپ تو. ہاں بالکل, گھر پر زیادہ میری چلتی ہے. بات چیت کو کنٹینیو کریں گے, لیکن دیکھتے ہیں کہ کون ہے ہمارے ساتھ لائن پر موجود. السلام علیکم. وعلیکم السلام باجی, मां जेकाबाद खां ॻाल्हायां थो. जी अदा नालो ॿुधाइजो पंहिंजो. जी शेरजान खोसो. माशाल्लाह. अदा को सवाल करणु चाहींदो या प्रोग्राम जे हवाले सां छा चवणु चाहींदो? न बस सवाल करणो हुयो सदो बाजी खां. कयो. जी सवाल बाजी जो असांजो वालिद साहब जेको हुयो, असांजो वालिद साहब जो असां 5 भाइर हुआसीं. पोइ 5 भाइरनि मां वालिद साहब 5 लाइ हिसो रखियो जेको हुयो, यानी कि पंहिंजे लाइ रखियो. पंहिंजे वालिद साहब 5 लाइ असां को कटे 5 लाइ रखियईं. सही. हाणे असांजो वालिद साहब जेको आहे उहो फौत थी वियो आहे. 5 भाइर हुआसीं, उहो वालिद साहब 3 भाइरनि सां जेको गॾु हुयो. हाणे असां 2 भाइर, पंहिंजे वालिद साहब फौत थी वियो, हाणे 2 भाइर असां 3 भाइरनि खां हिसो वठी सघूं था या नथा वठी सघूं? ओके ठीकु आहे. तव्हांजे सवाल जो जवाबु असां ॾींदासीं पर ब्रेक खां पोइ, ठीकु आहे अदा? छो जो मां तव्हांजी ॻाल्हि कटिजी वञे, सो डिटेल में असां जवाबु ॾींदासीं. पंहिंजो ख़्यालु रखिजो ऐं इजाज़त चाहींदासीं अव्हां खां. अल्लाह हाफ़िज़. ऐं व्यूअर्स ब्रेक जो टाइम आहे, सो ब्रेक ॾांहुं वधंदासीं. ब्रेक खां पोइ इन सवाल ते असां ज़रूरु गुफ़्तगू कंदासीं. सो ॾिसंदा रहिजो. सलाम सिंध. मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध, मुझे सिंध के सलाम सलाम सिंध. जी व्यूअर्स वापसि अची चुका आहियूं ऐं ब्रेक खां पहिरियों जेको अधु असां सां गॾु लाइन ते मौजूदु हुयो, उन्हनि जो हिकिड़ो तमामु सुठो सुवालु हुयो. छो जो अहिड़े क़िस्म जा सुवाल अक्सर उथंदा आहिनि जॾहिं बि को वकील साम्हूं हुजे तो उन सां डिस्कस करण जे लाइ. सो मैं चाहूँगी कि वैसे मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन सवाल में रिपीट करना चाहूँगी ताकि क्योंकि बहुत सारे लोगों के तकरीबन मिलते जुलते मसाइल हैं, तो उनको भी उनका जवाब मिल जाए. इनका सवाल ये था कि इनके फादर थे, हयात थे जब, तो 3 भाइयों के साथ रहते थे. 5 ये भाई हैं, तो 2 को वो पहले ही हिस्सा दे चुके थे, लेकिन उनकी डेथ के बाद जो 3 भाइयों को जो शेयर था वो ज़्यादा था. अब ये चाह रहे हैं कि इक्वल क्या वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं उससे प्रॉपर्टी को? जी बिल्कुल. तो इसके लिए क्या कानूनी तरीका क्या होगा? इनके लिए देखिए, जो प्रॉपर्टी इनके वालिद साहब के नाम पर है, उसके लिए एक तो ये सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए सक्सेशन पिटीशन फाइल कर सकते हैं कोर्ट में जाके, और वहाँ पे डिटेल देके कि जी ये प्रॉपर्टी हमारे वालिद साहब जो हैं वो छोड़ के फौत हुए हैं, तो लिहाजा इस प्रॉपर्टी को इक्वली सारे भाइयों में तकसीम कर दिया जाए. एक तो ये तरीका है. दूसरा ये है कि जो प्रॉपर्टी उन भाइयों के कब्ज़े में है उसके लिए आप एक पार्टीशन सूट भी फाइल कर सकते हैं अपनी कंसर्न जैकमाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कि जी इसमें जो ये प्रॉपर्टी हमारे वालिद साहब के नाम पर है, इनकी नहीं है, वो वालिद छोड़ के गए और हम उनके जो हैं वो लीगल एयर्स हैं, उसको वर्सा कह लें कि हम उनके वर्सा में से हैं, तो लिहाजा हमें इसमें से इक्वल शेयर दिया जाए, या इसको सेल करके दिया जाए या एक इनकी पार्टीशन करके दे दिया जाए. हाँ, पार्टीशन भी हो जाती है कि जी वो इक्वली उसको पार्टीशन करके तो दे देते हैं. तो ये दोनों तरीके हैं, इस तरीके से वो कर सकते हैं. और दूसरी बात ये है कि थोड़ी सी अगर ये अपना होमवर्क कर लें कि ये जाके ज़रा मालूमात कर लें कि कहीं उन्होंने कुछ मैनिपुलेट करके अपने नाम पे तो नहीं ट्रांसफ़र करा लिया हुआ तीनों भाइयों ने, क्योंकि ये सिंध में और ये निचले दर्जे पे जो है ना वो ये बहुत सारी ये हरकतें होती हैं कि पता भी नहीं होता किसी को, और वो जो गिफ्ट डीड बन जाती है
اور وہ پراپرٹی ٹرانسفر ہو جاتی ہے, ایک فیک پاور آف اٹرنی کے اوپر ہو جاتی ہے. تو یہ معلومات کرنے کے بعد کورٹ جائیں کہ جہاں پر کھاتے ہیں جو پراپرٹی کے, وہ ابھی تک ان کے والد صاحب کے نام پر انٹیکٹ ہیں کہ نہیں ہیں. اور ان کیس اس کا بھی میں سولوشن بتا دیتی ہوں کہ اگر انہوں نے یہ حرکت بھی کر لی ہو کہ انہوں نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کر دیا ہو تو اس کو بھی آپ چیلنج کر سکتے ہیں. کینسلیشن آف ڈیڈ یا کینسلیشن آف ٹائٹل جو ہے وہ بھی آپ سوٹ فائل کر سکتے ہیں کورٹ میں, وہ بھی جو ہے کینسل ہو سکتا ہے. صحیح, یعنی کہ دونوں طریقے بڑا اچھا کیا کہ آپ نے بتا دیا. لیٹس سی کہ کون ہے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے. السلام علیکم. لائن ڈراپ ہو گئی, خیر انتظار کچھ زیادہ کروا لیا, معذرت چاہوں گی. آپ پھر سے کال کیجئے, کوشش کیجئے, آئی ہوپ, امید کرتی ہوں کہ آپ کی کال مل جائے گی. بہرحال اس طرح کے معاملات آج کل بہت ہی زیادہ ہو رہے ہیں کہ جائیداد کسی کی تھی, کسی نے لے لی. ایون کبھی کبھار تو ایسا ہوتا ہے کہ والد صاحب نے وصیت کر دی کہ بھئی میری جائیداد ان کو ملے گی, اس کے باوجود پھر جو بیچ میں جو پرابلمز ہو جاتے ہیں وہ عجیب چیز ہوتی ہے کہ ایک تو والد صاحب نے دے دی نا چیز, اب تو چپ کر کے بیٹھ جاؤ بھائی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے, کس کا قصور زیادہ ہو نہیں رہے میرے خیال سے, اب زیادہ ایکسپوز ہو رہے ہیں. اب لوگوں کو جوں اپنے رائٹس کا پتہ چلتا جا رہا ہے. جس طرح سیفی نے بھی بتایا ہے کہ اگر وہ ہو چکا ہے کہ وہ مینیپولیٹ کر کے بنا چکے ہیں تو کینسلیشن آف ڈیڈ کا بھی وہ ہو سکتا ہے سوٹ فائل. تو اب لوگوں کو اویئرنیس ہے کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی زیادتی بھی ہو گئی ہے پاسٹ میں, پریزنٹ میں یا بہت سال پہلے بھی, تو بھی ہم اس کو جو ہے وہ اس کے لیے جا سکتے ہیں اور انصاف ملے گا ان لوگوں کو, ملے گا ان کو. چلیں یہ بڑا اچھا ہے. ویسے آج کل میں آف ایئر ہماری یہی بات ہو رہی تھی کہ دیکھیں آج کل زمانہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. ایک زمانہ تھا کہ بھئی ہم کہتے تھے کہ بہن بھائیوں کے لیے تو جان بھی قربان, اور اب کہتے ہیں کہ بھئی زمین کا ایک ٹکڑا بھی نہیں دیں گے. ایک جو ہم کہتے ہیں نا کہ پتھر یار وہ بھی نہیں اٹھا سکتا بندہ. تو حالات وہاں پر پہنچ گئے ہیں. کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ادی جی ادی کیر پہ ॻाल्हायो. मां ज़ुबैदा ॻाल्हायां थी. माशाल्लाह अदी ख़ुशि आहियो. जी शुक्र अल्लाह साईं जो. तव्हां ठीकु आहियो अदी? अल्हम्दुलिल्लाह. जी अदी छा चवंदियूं? अदी मुंहिंजो सुवाल इहो आहे त मां पंहिंजी अम्मी जे घर में रहां थी ऐं हस्बैंड उहे 2 भाइर आहिनि. मुंहिंजी शादी पहिरियां थी अदी, मां नंढी भेण आहियां, मुंहिंजी वॾी भेण जी बाद में थी. ऐं मुंहिंजी शादी जे फौरन बाद मुंहिंजी भेण खे उन जो वॾो भाउ मुंहिंजे हस्बैंड जो घर खां कढी वियो ॿाहिरि. अच्छा ठीकु. हा तकरीबन उन मैरिज कई ऐं कोर्ट में वञी. अच्छा ठीकु. ऐं मां मुंहिंजी शादी खां पोइ अदी मां पोइ उन घर खां हेॾे अची वियसि. मुंहिंजो हस्बैंड मूंखे अॼु ॾींहं ताईं कुझु न ख़र्चो ॾिए थो न ई कुझु. मूंखे 2 नियाणियूं आहिनि. मूंखे वॾी नियाणी पेट में हुई, मां हिते माउ जे घर में आई हुयसि. अच्छा. ऐं तकरीबन 10 साल थियण वारा आहिनि हाणे. यानी कि हिनमल ताईं तव्हांखे न ख़र्चो आहे न कि ज़रूरियात ज़िंदगी जेके आहिनि कुझु बि नथो मिले. जी. ऐं मुंहिंजी वॾी भेण बि मां जे दर ते उन विहारे छॾी, उन जे ॿिए भाउ. ऐं मुंहिंजो हस्बैंड पंहिंजे भाउ जो अभी चवण वठी करे असां पंहिंजी माउ जे घर में वेठा आहियूं. अच्छा हिनमल ताईं अवां निकाह में बि आहियो? जी. अदी मुंहिंजो नालो गफ़ार ऐं रज़ाक आहे ऐं उहे फूड इंस्पेक्टर आहिनि. ऐं उहे एतिरो अदी कंदा आहिनि, ग़लति कमु कंदा आहिनि. ऐं उन्हनि खे उहे आज़ाद बि थी वेंदा आहिनि पैसा वग़ैरह ॾेई करे. हाणे 1.5 करोड़ उन्हनि भरियो आहे. ऐं सुप्रीम कोर्ट तक मुंहिंजी इहा तव्हांखे गुज़ारिश आहे उन्हनि ते एतिरो केस अचे कि कॾहिं बहाल न थियनि. ऐं उन्हनि खे एहसासु न आहे त पोइ इहा इंसानियत कहिड़े कम जी. पंहिंजे ॿारनि जो अदी एहसासु न आहे उन्हनि खे. मूंखे 2 नियाणियूं आहिनि. अरे अव्हां जी ॻाल्हि ॿुधी ॾाढो अफ़सोस थियो ऐं यकीन कयो ॾाढो ॾुख बि थियो. वॾी महिरबानी अव्हां कॉल कई ऐं असां कोशिशि कंदासीं त इन मौज़ूअ ते ॻाल्हायूं. छो जो सिर्फ़ु अव्हां ई न आहियो बल्कि अलाए केतिरियूं असांजियूं भेणरूं आहिनि, असांजियूं अदियूं आहिनि जिन सां अहिड़े क़िस्म जी वेदन थिए थी ऐं को दाद को फरियाद कुझु भी कोन आहे. सो सैफी जी आई होप आप कुछ तो बात समझ गई होंगी. मैं समझ गई हूं बिल्कुल. ये 10 साल से अपनी माँ के या वालिदा के साथ रह रही हैं, 2 बच्चियों के साथ. 2 बहनें हैं और 2 भाइयों से उनकी शादी हुई थी, यानी कि एक ही घर में शादी हुई थी. तो एक बहन जो है वो सही है अपने घर में, ठीक है. दोनों बहनें माँ के घर पे हैं और जिनकी कॉल थी उनकी 2 बच्चियां भी हैं. लेकिन 10 साल से इनके शौहर ने इनको कोई खर्चा, कोई ज़रूरियात ज़िंदगी जो भी इंसान को चीज़ें दरकार होती हैं कुछ भी नहीं है. वो खुद पुलिस में हैं, यानी कि इवन अपने बच्चों का खर्चा भी वो नहीं उठा रहे. तो इस हवाले से कोई कानूनी कोई चीज़, और निकाह में भी है अभी तक. निकाह पे अगर देखें एक तो निकाह में है तो इनकी भी मेंटेनेंस बनती है. तो सूट फॉर दी मेंटेनेंस ये फाइल करें.
हक महर ये लोग लिखवाते नहीं होंगे इतना कि जो वो हमारे सबसे बड़ा मसला यही आता है कि हक महर वगैरह वो तो ये है कि मेंटेनेंस का सूट फाइल होगा इनका सिविल उसके फैमिली जज के पास, और उसमें ना सिर्फ कि इनका करंट बल्कि जो 10 साल का जो अरसे का जो उसने मेंटेनेंस नहीं दिया उसको वो भी देना होगा यानी और ये जिस भी वकील से बात करें उसे ये समझाएं कि मेंटेनेंस का सूट फाइल करें, और प्लस ये है कि 10 साल का जो भी उसकी सैलरी है उस बंदे की, पुलिस में तो ज़ाहिर है सरकारी मुलाजिम है उसकी सैलरी होगी, तो उसकी सैलरी अटैच कराने की यानी सीज कराने की कि जब तक कि इनको पैसे ना मिले इसकी सैलरी को जो है वो वहाँ पे सील कर दिया जाए। तो वो डिपार्टमेंट में सील हो जाती है, फिर उसको मिलती नहीं है जब तक कि इनको पैसे नहीं मिलेंगे। प्लस ये हो गया इनको वो 10 साल जो उसने नहीं दिए उसका एक बना लें 10,000 महीना या 20,000 महीना जो भी इनका है उस हिसाब से 10 साल के पैसे लगा के वो अपने सूट में मेंशन करें कि ये पिछला है और आगे से जो तुम नेक्स्ट मंथ का जो बनता है और ऑनवर्ड जो है जब तक कि बच्चियों की शादी नहीं होती। और प्लस बच्चियों की शादी का खर्चा भी बाप का फर्ज है, वो भी उनसे लें कि इनकी जब शादियां होंगी तो वो बाप देगा, जहेज है या खराजात है शादी के वो सब वो देगा। ये कानून में इसकी बहुत क्लियर जो है वो इंस्ट्रक्शंस हैं और ये लॉ है कि वो बाप की जिम्मेदारी है, बच्चे कहीं भी रहेंगे मेंटेनेंस देना बाप की जिम्मेदारी है। और अब तो इनकी अपनी मेंटेनेंस भी बनती है, अपनी भी मांगे तो इनका जो और मेडिकल जो इनका है जो अगर बीमारी है दवाइयां है वो भी देना उसका फर्ज बनता है। क्योंकि एक चीज है ना कि अगर आजाद कर देते तो इनके पास फिर भी कोई ऑप्शन था, लेकिन 10 साल से निकाह में भी हैं, नहीं देखें आजाद भी कर देते तो बच्चे तो उसी के हैं ना, उसी के हैं। नहीं बच्चे तो वो कहां से पालेगी, बच्चे तो बेचारी की जिंदगी तो कुछ हद तक चले वो कोई दूसरा कोई कदम हो सकता था, दूसरा कोई ऑप्शन हो सकता था, लेकिन अब वो बच्चों की जिम्मेदारी तो उठाना बाप का फर्ज। सही है। और वैसे भी 2 बच्चियां हैं, चलो लड़के तो हम कहते हैं यार जैसे भी नहीं, हमारे यहाँ पे जो सिंध का जो कल्चर है उसमें ज्यादातर ये होता है कि जी शायद कोई बड़े बैठ के फैसला कर देंगे, औरत बेचारी उसके अंदर 10 साल गुजार देती है, लेकिन ऐसे बेरहम लोग जिन्होंने औरत को यूज किया, बच्चे पैदा किए, जिनको अपनी बेटियों की कदर नहीं है तो वो किसी के लिए क्या, लेकिन ऐसा शख्स जो है वो सिर्फ कानून के डंडे से ही सीधा हो सकता है, अदरवाइज वो कोई भी तरीकाकार नहीं है। वो खुद चाहे इंस्पेक्टर हो, कानून के आगे चाहे इंस्पेक्टर हो, आप लॉ तो चेंज नहीं कर सकते ना, नहीं कर सकते। कानून में गुंजाइश है, कानून क्लियर है कि आप अपने बच्चों की मेंटेनेंस देंगे तो आपको देनी है। सही, ये कोर्ट जाए तो सही, हो सकता है इनके पास वसाइल नहीं हो, इनको कोई बताने वाला ना हो, हम इनको बता रहे हैं कि आप जाइए वहां पे कोई वकील करके आप एक केस फाइल कर दीजिए मेंटेनेंस का, और उसमें आपको सारे खर्चात भी मिलेंगे, और उसमें वो एप्लीकेशन लगाए कि जब तक कि ये हमारे 10 साल के पैसे नहीं मिल जाते इसकी सैलरी जो है वहां पे रोक दी जाए पुलिस डिपार्टमेंट में। मेरे ख्याल से इससे बेहतर कानून कोई हो नहीं सकता था, क्योंकि होने चाहिए इस तरह के लॉज ताकि उनको भी पता चले कि आप जब आपके जो बच्चे हैं वो आपकी वजह से आपकी गलतियों की सजा वो क्यों बर्दाश्त नहीं, तो फिर उनको भी सबक मिलेगा ना कि आइंदा जो एक बीवी छोड़ी दूसरी कर ली, दूसरी छोड़ी तीसरी कर ली, लाइक आप राइट किसी को देते नहीं हो और बस ये कि इस्लाम में 4 शादियां हैं तो हम करेंगे। और आपको लगता है कि आप ऐसे महकमे में हैं, आपकी बड़ी सोर्स है और आपकी बड़ी अप्रोच है, आप तक कोई और लोग करते हैं, बल्कि मैं तो समझती हूँ कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए। इनके लिए सबसे बड़ी सजा यही होती है कि इनके जेब से पैसे चले जाएं, क्योंकि ये सारा कुछ जो है अपने पैसे मनी के लिए करते हैं, तो जब वो पैसे बंद हो जाएंगे तो खुद ठीक हो जाएगा। सही, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। यकीन करें आज एहसास ही नहीं हुआ, वक्त का यूं बीत गया, तो बहुत शुक्रिया सैफी जी, सदफ जी, बहुत अच्छा लगा आज और बहुत कुछ सीखने को मिला। आई होप व्यूवर्स को भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो पैगाम के बिना हमारी रिवायत नहीं कि हमारा मेहमान चला जाए, तो पैगाम क्या देना चाहेंगी तमाम व्यूवर्स इस वक्त आपको देख रहे हैं? पैगाम ये है मेरी बहनों को और भाइयों को भी, हम लोग उसमें वो नहीं फ़र्क नहीं करते कि जो मैं बहनों को कह दूँ और भाइयों को नहीं, कि प्लीज़ अपने अपने घरों पर अपने अपने एंड्स तक अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दीजिए और उनको एक अच्छा पाकिस्तानी बनाइए। अपनी सराउंडिंग में अगर कोई क्राइम हो रहा है या कुछ उसका नोटिस लीजिए, अगर कोई गलत काम हो रहा है उसका नोटिस लीजिए और आवाज़ उठाएं प्लीज़, क्योंकि ये डेमोक्रेसी है तो आप आवाज़ उठाएं। अगर आप सब कुछ बर्दाश्त करते रहेंगे तो ये हमारे साथ जुल्म सितम ये होता रहेंगे और हम इस तरह के टॉक शोज करके घर जाके फिर वही चीज़ें फेस करते रहेंगे। तो लिहाजा आप सब लोगों का आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। जी सदफ, आप क्या कहेंगे? हाँ, वाकई आवाज़ उठाए बगैर कोई चेंज नहीं आ सकता, और आप सिर्फ अपनी बेटियों को ही नहीं बेटों को भी तरबियत दें। सिर्फ ये नहीं कि बेटियों को तरबियत दे दी कि तुम्हारी शादी हो गई, तुम अब खामोशी से ज़िंदगी गुजारोगी, अब तुम्हारे राइट्स नहीं है, कुछ नहीं है। आप अपने बेटों को भी
वेल अवेयर करके, वेल एजुकेट करके कि आपको अगर शादी करनी है या आपको माशरे में जाना है किसी भी फील्ड में, यू हैव टू बी ऑनेस्ट, यू हैव टू बी सिंसियर, और आपको अपना सारी जिम्मेदारियों को 100% ऑनेस्टी से पूरा करना। क्या बात है। अगेन बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स अ लॉट। आई व्यूवर्स, अमा जी मेहरबानी लख थोड़ा। उम्मीद कयां थी त इलाही कुछ अमा के कम जूं ॻाल्हियूं हितां ख़बर पयूं हूंदियूं ऐं अमा जे हक़ में, छो जो हमेशह असां कोशिशि कंदा आहियूं त अमा जे हक़ जी, अमा जे फ़ाइदे जी ॻाल्हि कयूं। उन जे बावजूदि जॾहिं ॻाल्हियूं असां हिते करे वेंदा आहियूं, उन खां पोइ ईअं लॻंदो आहे जे असां हितां करे वेंदा आहियूं ऐं सुभाणे वरी हिकिड़ो नओं प्रोग्राम स्टार्ट कंदा आहियूं, नओं टॉपिक हूंदो आहे, अव्हां जी ज़िंदगी मां बि उहे ॻाल्हियूं ईअं ई हलियूं वेंदियूं आहिनि। सो कोशिशि कंदा कयो त जेका शइ तव्हांजे कम जी आहे, हिन महिल तव्हांखे जेके तरीक़ा असां ॿुधाया आहिनि अव्हां जे कम जा आहिनि, इन्हनि खे हाणे अव्हां ते इहा ज़िमेदारी आहे थिए थी त तव्हां पंहिंजे हक़ जे लाइ विढ़ो। छो जो मिसाल तौर ते अॼु जेकॾहिं तव्हांजी ज़िंदगी एतिरी ख़राबु गुज़री आहे, 10 साल पूरा अव्हां हिकिड़ी सज़ा लोड़ी आहे, इन खां पहिरियों खां इहा शइ बर्दाश्त कयो पियो, अलाह न करे जेकॾहिं सुभाणे तव्हांजे एक्शन न खणण जे करे अव्हां जे न्याणियुनि खे उनजी सज़ा मिले त पोइ अव्हां ॿुधायो त अव्हां जी ज़िंदगी जो कहिड़ो फ़ाइदो। सो बहितर आहे त जेकॾहिं असांजे हिकु क़दम खणण सां 2 ज़िंदगियूं बचनि थियूं त बहितर आहे त असां उहो क़दम खणूं ऐं उहे 2 ज़िंदगियूं बचाए विझूं। छो जो असां चुप रहियासीं, सुभाणे असांजी ईंदड़ जनरेशन चुप रहंदी, ऐं जेकॾहिं इहा चुप रहंदी त उनजो ईंदड़ जेको नस्ल हूंदो उहो चुप रहंदो। ईअं ई ख़ामोशी जो तालो ज़िंदगी भर असांजे चपनि ते हूंदो, ईअं ई ज़िंदगियूं बर्बादु थींदियूं रहंदियूं ऐं ईअं ई मुस्तक़बिल ख़राबु थींदा रहंदा। ऐं पोइ वरी जेकॾहिं असां तब्दीलीअ जी ॻाल्हि कंदासीं त पोइ मूंखे नथो लॻे त इहा ॻाल्हि जाइज़ आहे। सो इनशाला सुभाणे ज़िंदगी साथ ॾिनो त वरी अव्हां सां मुलाक़ात थींदी। पंहिंजनि जो तमामु घणो ख़्यालु रखिजो। मूंखे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, गुड बाय एंड गॉड ब्लेस यू। सुबह जो पखी अखेर मां उड़े थो, हरी नारी रब खे संभाले निकिरे थो, हिन सरज़मीन सिंध ते जीअं सजो घरे